बाकायदा आगाज़ हुआ चाहता है। अल्हम्दुलिल्लाह 23 रमज़ान मुबारक 1446 हिजरी की आपकी पसंदीदा रमज़ान ट्रांसमिशन महफिल रमज़ान का, जिसे आप रोज़ाना मुलाहिज़ा करते हैं 3 बजे से ग्रीन टेलीविज़न एंटरटेनमेंट पर, मुझ नाचीज़ को कहते हैं राबिया अनम। नाज़रीन मोहतरम, 29 या 30 दिन का हमारा ये मेहमान माह रमज़ान भी अब आहिस्ता आहिस्ता हमसे रुखसत हो रहा है। हम जब ट्रांसमिशन को शुरू कर रहे थे तो उस वक्त जिक्र हुआ कि ये पहला अशरा इस हवाले से है, दूसरा अशरा इस हवाले से, तीसरा अशरा इस हवाले से, और हम ये भी देख रहे हैं अब के 2 रातें ऑलरेडी हमारी जो ताक रातें हैं वो गुजर चुकी हैं और अब हम इस आखिरी अशरे में मौजूद हैं। नाज़रीन कराम, जो आखिरी अशरा है ये अपने बंदों पर रहमतों और बरकतों का नुज़ूल फरमा रहा है। दूसरे अशरे में हमने देखा गुनाहगारों को बख्शिश और मग़फ़िरत की इनायत की गई, और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये तीसरा अशरा जहन्नुम से निजात की खुशखबरी के साथ हम पर अल्हम्दुलिल्लाह साया फ़िगन है। रमज़ान मुबारक के ये आखिरी 9 या 10 दिन, जिन्हें नाज़रीन कराम हमारे आका और मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नुम से निजात का अशरा करार दिया, ये वो सातें हैं कि जब अल्लाह ताला अहले ईमान को जहन्नुम से निजात के परवाने अता फरमाता है। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये सारी इबादतें, हमारी रियाज़तें, रुकू व सुजूद, तस्बीहात व तरावी, सदका व खैरात, ये तमाम नेक अमाल जो जो हमने किए हैं इस माह मुबारक में, यकीनन जहन्नुम से निजात की राह भी हमवार करेंगे और यकीनन हमारे जन्नत में दाखिले की नवीद भी बनेंगे। मगर ये बात हमेशा जहन में रहे कि हमारे आमाल नाज़रीन कराम इस वक्त इस काबिल नहीं हैं कि हम इनके भरोसे पर जन्नत तो क्या, जन्नत की ठंडी हवा भी पा सकें। ईमान पूरा है, लेकिन नाज़रीन कराम हमें तो ये रहमतों, मग़फ़िरतों और जहन्नुम से निजात के परवाने उस प्यारे कमली वाले आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदौलत अता हुए हैं, और इंशाअल्लाह हमें जन्नत में दाखिला भी सिर्फ इसी निस्बत से मिलेगा। वो क्या खूब अशार है कि हम अपने आमाल जानते हैं, हम अपनी निस्बत से कुछ नहीं हैं, तुम्हारे दर की अजीम निस्बत मताए अज़मत बनी हुई है। अमल की मेरे असास क्या है, अमल की मेरे असास क्या है, बजुज़ नदामत के पास क्या है, रहे सलामत तुम्हारी निस्बत, मेरा तो सिर्फ आसरा यही है, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। नाज़रीन कराम, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत बयान फरमाते हैं कि एक रोज़ हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह की बारगाह में हाज़िर हुए और ये आयत तिलावत फरमाई जो कि सूरह इब्राहीम की आयत है, आयत नंबर 48। इसका तर्जुमा आपके सामने पेश करूंगी। तर्जुमा कुछ यूँ है कि जिस दिन ज़मीन दूसरी ज़मीन से बदल दी जाएगी और तमाम आसमान भी बदल दिए जाएंगे और सब लोग अल्लाह के रूबरू हाजिर होंगे जो एक है, सब पर गालिब है। जिब्राईल अमीन की ज़ुबानी आयत पाक सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के फ़िक्र से आबदीदा हो गए और आपने जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि ए जिब्राईल, क़यामत के दिन लोगों का क्या हाल होगा। हज़रत जिब्राईल ने जो आगे फरमाया गौर तलब है। कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस रोज़ हर शख्स को अपनी पड़ी होगी, अजब नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। उस दिन पहाड़ धुनकी हुई रुई की तरह हो जाएंगे और जहन्नम के खौफ से पिघल जाएंगे। उस रोज़ सूरज सर पर खड़ा कर दिया जाएगा, ज़मीन पिघले हुए तांबे की तरह होगी। उस दिन सब लोग एक लकोदक मैदान में होंगे जहां सर पर कोई साया ना होगा और अल्लाह ताला की तरफ से पुकार कर कहा जाएगा, ए मुजरिमों, आज वो दिन नहीं है कि तुम नेकों में मिले जुले रहो। चुनाचे गुनाहगारों को नेकों से अलग कर दिया जाएगा, फिर जहन्नुम को लाया जाएगा और वो जोश मारता होगा। उसे जोश में देखकर फरिश्ते अर्श से चिमट जाएंगे और हर फरिश्ता पुकारेगा, या अल्लाह, मैं अपनी निजात के सिवा किसी के मुतालिक कुछ नहीं कहता। फिर जहन्नुम को, जिसकी 70 लगामें होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़े होंगे, उस जहन्नुम को अल्लाह के सामने रख दिया जाएगा। हमारा परवरदिगार फरमाएगा, ए जहन्नुम, जो कहना चाहता है कह। जहन्नुम कहेगा, ए परवरदिगार, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तेरी इज्जत व अजमत की कसम, मैं आज हर उस शख्स से बदला लूंगा
جو تیرا کھاتا تھا اور تیرے غیر کی عبادت کرتا تھا، اور آج میری پکڑ سے کوئی نہیں بچ سکے گا سوائے اس شخص کے جس کے پاس جنت کا پروانہ ہوگا۔ جبرائیل امین کی زبانی قیامت کا یہ ہولناک منظرنامہ اور یہ نقشہ سن کر رسول اللہ آقائے دو جہاں غمزدہ ہو گئے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ناظرین کرام، آپ رحمت للعالمین ہیں۔ حضرت جبرائیل نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کیوں غمزدہ ہو گئے؟ آپ تو معصوم ہیں، جہنم تو خود آپ سے پناہ مانگتی ہے۔ تو رسول اللہ نے جو جواب دیا ناظرین، وہ آقا کی ہم گناہگار امتیوں سے محبت اور شفقت کا بھرپور اظہار ہے۔ آپ نے فرمایا، اے جبرائیل، میں اپنی امت کی فکر میں غمزدہ ہوں، پتہ نہیں قیامت میں میری امت کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا۔ جبرائیل بتاؤ، میری امت جنت میں چلی تو جائے گی نا؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ غمزدہ نہ ہوں، آپ کو مبارک ہو، آپ کی امت کے پاس جنت کا پروانہ ہوگا اور آپ کی امتی قیامت میں اپنی قبروں سے کلمہ پڑھتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ آپ نے یہ سن کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا، بے شک تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جس نے میری امت کو یہ کلمہ عطا فرمایا۔ سنن نبی داؤد کی روایت ہے ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل امین کی یہ بات سن کر صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا، جسے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پر موت آئی وہ جنت میں جائے گا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، ماہ رمضان کی آخری چند روز باقی ہیں، اللہ کا دریائے رحمت جوش میں ہے، لہٰذا بنا کسی تاخیر کے روزے کی حالت میں اپنے رب کے آگے سجدہ ریز ہو جائیے، معافی طلب کیجئے، کیونکہ وہ بے شک معاف کرنے والوں کو بہت پسند فرماتا ہے۔ اور اسی پیغام کے ساتھ، اسی میسج کے ساتھ ہم ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ اس ٹرانسمیشن کا بہت ہی پیارا حصہ، بہت اہم حصہ، دانش تیمور صاحب میرے پیارے دوست اور بھائی یہاں موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام رابعہ، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ۔ السلام علیکم وسیم بھائی، کیسے ہیں آپ ابھی ذکر کر رہی تھی قیامت کے منظر کا۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ قیامت کا منظر جو ہوگا وہ کتنا ہولناک، کتنا ہیبت ناک ہوگا، اور پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری فکر ہزاروں سال پہلے تھی۔ یہ سوچ کے بھی نا گوس بمز ہو جاتے ہیں کہ یار ہم کس لیول کے گناہ گار ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم اتنے عزیز تھے کہ ان کو ہماری فکر ہزاروں سال پہلے تھی۔ انہوں نے ایک دعا بچا کے رکھی ہے جو کہ وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، اور وہ ہمارے گناہوں سے بخشش کی دعا ہوگی۔ میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہیں اس بات کو بتانے کے لیے اور یہ کہنے کے لیے کہ کتنی بڑی شان والے ہیں، کتنی بڑی عظمت والے ہیں۔ شاید وہ لفظ اس دنیا میں بنے ہی نہیں ہیں کہ ہم ان سے شان کو، آقا کی شان بیان کر سکیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور ہم انفارچونیٹلی وہی لوگ ہیں کہ نبی کی ذات کو تو مانتے ہیں، نبی کی بات کو نہیں مانتے۔ کیا ہی بات ہو اگر ہم ذات کو ماننے کے ساتھ ساتھ ہر اس بات کو مانیں جو نبی کریم آقائے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے لیے کہہ دی، اور آپ راتوں کی نمازوں میں گڑ گڑا کر اتنے سال قبل، اتنی دہائیوں قبل اپنی اس امت کے لیے گڑ گڑا کر دعا کرتے کہ اس امت کی مغفرت ہو جائے، اور امت جس کاموں میں پڑی ہے، جن تفرقات میں پڑی ہے، بس اللہ ہی ہمارا مالک ہے، اور انشاءاللہ اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، ہمارے ایمان مضبوط ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ دین پہ کرے۔ آمین آمین ثم آمین۔ دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک، صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر۔